फौजी मनमौजी में खुशामदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। आज कोई मिजाहिया किस्सा या कोई ऐसी कहानी मैं आपको नहीं सुनाऊंगा। आज सिर्फ इस बात पे मैं अगर खुशगवार मतलब खुशी का इजहार नहीं कर सकता तो कम से कम एक इत्मीनान का इजहार जरूर करूंगा। वो इसलिए कि बिलाखिर और उम्मीद है कि अल्लाह करे कि ये कायम रहे, लेकिन ये है कि इसराइली जारियत जो फलस्तीन पे जारी थी उसका इख्तिताम होने को है। मुआहिदा जो है वो इतवार से शुरू होगा। तो वो कहते ये हैं, टाइम्स ऑफ इसराइल की एक खबर है कि दो नामालूम अरब जो अ, अफसरान थे या जो ऑफिशियल्स थे, उनके कहने के मुताबिक प्रेसिडेंट इलेक्ट ट्रंप जो अभी सदर बनेंगे अमेरिका के, तो उनके जो 47वें सदर बन रहे हैं अमेरिका के, तो उनके जो नुमाइंदे थे स्टीव विटकॉफ, उन्होंने एक मीटिंग में नेतन्याहू जो इसराइली वजीर आजम हैं, उनसे वो कुछ हासिल कर लिया कि जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के जो साबका सदर थे अमेरिका के, उन्होंने 1 साल में हासिल नहीं किया था। तो बात ये है कि इसराइल का गज़ा के ऊपर, फ़लस्तीन के ऊपर जो हमला था, वो जवाब था 7 अक्टूबर को हमास के उस हमले का कि जिसमें 1100 मतलब इसराइली मीडिया के मुताबिक 1139 जो इसराइली हैं वो मारे गए थे। और उसके जवाब में आप ये देखें कि इन 15 महीनों के अंदर वो कहते ये हैं कि 50,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी एक मतलब मारे गए, डायरेक्ट मारे गए कि या वो शहीद हुए। और दूसरी तरफ 1 लाख से ज़्यादा जो हैं, वो ज़ख्मी हैं। कुछ एस्टिमेट्स ये भी हैं, वो कहते हैं कि ये बड़े कंज़र्वेटिव एस्टिमेट्स हैं। और साथ में ये कि इनमें जो सबसे अफ़सोसनाक पहलू था, वो ये था कि इनमें 18,000 बच्चे जो हैं, वो भी शहीद हुए। तो ये एक खुली जारियत थी कि जो क्योंकि दोनों साइडों का कोई मुकाबला नहीं है। फ़लस्तीनी बिल्कुल बेबस, मजबूर एक छोटे से इलाके में महसूर और पिछले 70-75 साल से वो एक बेबसी की ज़िंदगी और तस्वीर बने हुए हैं। तो बहरहाल ये जारियत जो है अपने इख्तिताम को है। प्रेज़िडेंट ट्रंप जो हैं कि जो प्रेज़िडेंट इलेक्ट ट्रंप हैं, 20 जनवरी को अपना हल्फ़ उठाएँगे और अमेरिका के 47वें सदर बनेंगे। उन्होंने ये कहा था कि जी मैं इससे पहले कि मैं हलफ़ उठाऊँ, मैं चाहता ये हूँ कि ये जो जंग है, ये अपने इख्तिताम को पहुँचे। और देख लें कि अमेरिका इतना पावरफुल मुल्क है कि अगर वो ये तय कर ले या उसका सदर ये तय कर ले कि एक चीज़ नहीं होनी, तो वो बिल्कुल मजबूर कर सकता है उन तमाम लोगों को कि वो उससे या अपनी जाहिरियत से बाज़ आ जाएँ। तो बहरहाल ये मुआहिदा जो है ये कतर, मिस्र और अमेरिका की कोशिशों से अमल में आ रहा है। और इस अमल में आने के बाद होगा ये कि जी जो हमास की डिमांड थी, वो ये थी कि एक तो ये कि परमानेंट सीज़ फायर हो, मतलब मुस्तकिल जंगबंदी हो। दूसरी उनकी डिमांड ये थी कि जो इस्राएली फ़ौजें हैं, वो गज़ा से वापस जाएँ। और तीसरी उनकी डिमांड ये थी कि जो फ़लस्तीनी अपने घरों से बेदखल हुए हैं, वो वापस अपने घरों को आ सकें और साथ ये कि जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं या जो इमदादी सामान है वो गज़ा के लोगों को मिले। जो इस्राएली मौक़िफ़ था वो ये था कि जी वो हमास की कमर तोड़ना चाहते थे। वो कहते थे कि जी हमास का ये जो अस्करी रोल है इसको हम ख़त्म करके रहेंगे। और दूसरा ये था कि उन्होंने कहा था कि जी हम ये जो अपने महसूर हैं कि जो इस्राएली हमास अपने साथ ले गई थी, वो हम जो है ना उन हॉस्टेजेस को वापस लेके रहेंगे। देखें कमाल ये है कि बावजूद इसके कि इसराइल के पास इतनी ताकत थी, बावजूद इसके कि इसराइल के पास दुनिया की हर वो सलाहियत थी कि जिससे वो फ़लस्तीन को मजबूर कर सकता था। लेकिन सलाम है फ़लस्तीन के बहादुर लोगों को, सलाम है उनकी जो जीने की और उनकी जो एक अमन की ख़्वाहिश है और जो उनकी अपने हक की और अपनी आज़ादी की ख़्वाहिश है, उसको कि बावजूद इसके कि इतनी ताकत, इतनी जारहियत, इस कदर बर्बरियत का मुज़ाहिरा किया गया, लेकिन ये है कि इसराइल मेरा ख़्याल में कि अपनी मकासद में कामयाब नहीं हो सका। तो बहरहाल ये 42 दिन में ये मुआहिदा जो है वो अमल में आएगा। और इस मुआहिदे का ऐलान जो है अगरचे प्रेज़िडेंट इलेक्ट ट्रंप ने भी कर दिया था, उसके बाद प्रेज़िडेंट बाइडेन ने भी कर दिया। लेकिन उसके बाद जो कतर के वज़ीर-ए-आज़म हैं, शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन जासिम अल थानी, तो उन्होंने इसका ऐलान किया कतर में और उन्होंने बताया कि जी ये मुआहिदा हो चुका है और इसके बाद जो है इस्राएली फ़ौजें वहाँ से पीछे हटना शुरू होंगी। और
ایک اور بیچ میں افسوسناک بات یہ بھی ہوئی کہ اسرائیل نے جاتے جاتے بھی حملے کیے، انہوں نے ہوائی بمباری کی اور اس کے اندر 62 جو ہیں وہ لوگ مارے گئے۔ لیکن بہرحال یہ جو معاہدہ ہے اس کے عمل میں آنے کے بعد ایک تو یہ ہے کہ وہاں پہ جو ہے نا امدادی سامان پہنچے گا، دوسرا یہ ہے کہ جو 33 اسرائیلی ہیں جو ہاسٹیجز تھے ان کو ریلیز کیا جائے گا، اور اس کے بدلے میں تقریباً 2,500 کے قریب جو فلسطینی قیدی ہیں، جن میں سے 250 جو ہیں وہ بھی ہیں کہ جن کو سزائے موت ہو چکی ہے، وہ بھی واپس اپنے مطلب وہ اسرائیل جو ہے ان کو رہا کرے گا۔ حماس نے اس معاہدے کے اوپر فتح کا اعلان کیا ہے، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اگرچہ اسرائیل یہ چاہتا تھا کہ وہ ہمیں ختم کر دے، نیست و نابود کر دے، لیکن یہ ہے کہ اسرائیل اپنے مقصد کے اندر کامیاب نہیں ہو سکا، اور اس کا جو سارا مطلب کریڈٹ جاتا ہے وہ جاتا ہے ان کو کہ جو بہادر فلسطینی لوگ ہیں۔ جو پریزیڈنٹ الیکٹ ٹرمپ ہیں انہوں نے اس کا سہرا اپنے سر لینے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک شاندار ایگریمنٹ ہے، اور یہ اس وجہ سے ممکن ہوا کہ ان کے جو مشرق وسطیٰ کے نمائندے ہیں اسٹیو وٹکاف، انہوں نے بہت شاندار کردار ادا کیا۔ تو اس سے آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ جو بلنکن صاحب تھے وہ کبھی ادھر جاتے تھے کبھی ادھر جاتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، لیکن جب آپ کی نیت نہ ہو کچھ کرنے کی تو بلنکن صاحب کچھ بھی حاصل نہیں کر سکے۔ اور اگر آپ کوئی مغربی دنیا کے یا ان لوگوں کے کہ جو کچھ تھوڑا سا درد دل رکھتے ہیں ان کی آپ وہ بات چیت سنیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بلنکن کے بارے میں ان کی کیا رائے تھی، کہ کیسے وہ ایک مطلب اب میں یہ بات کہنا نہیں چاہتا لیکن کیسے وہ ایک پالتو کا کردار جو ہے وہ ادا کر رہے تھے۔ تو جو غزہ کے لوگ ہیں انہوں نے اس معاہدے کے اوپر جشن کا اظہار کیا۔ ظاہر ہے کہ آپ کے اوپر 15 ماہ سے اس قدر شدید بمباری ہو رہی ہو، آپ اپنے بچوں کو مرتا ہوا دیکھ رہے ہوں، بے بسی کی تصویر بنے ہوئے ہوں، دنیا میں سے کوئی آپ کی مدد نہ کر رہا ہو، تو ایسے میں کہ جب کوئی ایک تھوڑی سی خبر بھی آئے تو اس کے اوپر لوگ جو ہیں وہ خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن میرا خیال میں کہ ہم محسوس بھی نہیں ہم کر سکتے کہ کیا غزہ کے اوپر گزری ہے، صرف وہی لوگ جانتے ہیں کہ جی وہاں پہ کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا۔ تو بہرحال آخر میں یہ کہوں گا کہ جی حماس کے ایک نمائندے ہیں عزت الرشق، تو ان کی بات پہ میں یہ بات ساری ختم کروں گا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم نے تمام جو ہمارے مقاصد تھے وہ ہم نے حاصل کر لیے حماس کے، اور وہ ان میں سے ایک یہ تھا کہ جی اسرائیلی فورسز جو ہیں وہ مکمل وڈرا کریں، دوسرا یہ کہ جی جو لوگ بے دخل ہوئے ہیں وہ اپنی جگہوں کو پہنچیں، اور پرماننٹ اینڈ جو ہے وہ ہو اس جنگ کا۔ اور آخر میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی ہم نے دشمن کو اس کے گھٹنوں پہ گرا دیا ہے۔ دوسری طرف جو اسرائیل کے فائنانس منسٹر ہیں سموٹرچ، انہوں نے اس کو ایک بڑا ہی برا معاہدہ اور انتہائی خطرناک معاہدہ قرار دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی یہ جو ہے نا اسرائیل کی سالمیت کے حق میں نہیں ہے، اور اسی لیے یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں جب تک مکمل فتح حاصل نہ ہو تب تک ہمیں اپنی کوششیں جاری رکھنی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ جی ہم اس پہ خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ اس سب کے باوجود خوشی کی بات ہے کہ کچھ تو ہوا۔ تو آج کی قسط میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں آپ بھی قدر کریں اپنی افواج کا، اپنی بہادر افواج کا، شکر کریں اللہ کا کہ آپ ایک ایسے ملک میں ہیں کہ جہاں پہ نہ صرف یہ کہ آپ کے پاس بہادر افواج ہیں بلکہ باصلاحیت افواج ہیں۔ تو ایسے میں اگر آپ بحثیں کرنا شروع کریں نا تو پھر تو سچی بات ہے کہ آپ کہیں کہ جی کیوں ایٹمی طاقت لی، اس کی جگہ مطلب باقی سب کچھ کیوں نہ کر لیتے۔ تو دیکھیں جب برے وقت آتے ہیں تو اس ٹائم پہ آپ کے پاس کچھ نہ کچھ ایسی صلاحیت ہونی چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو بچا سکیں۔ تو یہ تھا آج کا فوجی من موجی، اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ تھینک یو۔